नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाक मुबारक शजरा नसब बयान करने के सिलसिला में जनाब हज़रत कसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का तार। जनाब हज़रत कसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम ज़ैद था और आप 400 ईस्वी के लगभग पैदा हुए। इनकी कुनियत अबू मुग़ीरा थी। इनका कसा कहने की वजह ये बयान की जाती है कि इनके वालिद कल्लाब का इंतकाल हुआ तो उन्होंने अपने पीछे एक बेवा फातिमा, साद और 2 बच्चे छोड़े। बड़े का नाम ज़हरा जबकि दूसरे का नाम ज़ैद था, जो उस वक़्त बहुत छोटी उम्र के थे। रबिया बिन हराम बिन हम्बा ने इनकी वालदा फातिमा के साथ निकाह कर लिया। जब वो अपनी बीवी को साथ लेकर वतन रवाना होने लगा तो बड़े भाई ज़हरा को करीब बलोगत देखकर मक्का में छोड़ दिया और ज़ैद को कमसनी की वजह से अपने वतन अज़रा जो शाम के सरहद पर करीब वाक़या है वापस ले जाते हुए साथ ले गया। ज़ैद ने इब्तदाई साल इस इलाके में गुजारे। एक दिन बनी कज़ा के किसी बच्चे ने इन्हें गरीबुल वतनी का ताना दिया तो आप अफसरदा होकर अपनी माँ के पास आए और उनसे हकीकत हाल दरियाफ्त की। माँ ने कहा, बेटा गमज़दा ना हो, अफसरदा होने की क्या बात है? तू ऐसे ख़ानदान का चश्म चराग है जिसके सारे अरब में इज़्ज़त और तकरीम की जाती है। तू अपनी ज़ात और नस्ब के एतबार से यहाँ के तमाम लोगों से बेहतर और बरतर है। तो कुरैश के मशहूर सरदार कल्लाब बिन मर्रा का बेटा है। तेरा कबीला मक्का मुकरमा में अकामत गुज़ी है। जब हज का मौसम आया तो ज़ैद वालदा से इजाज़त लेकर हाजियों के साथ मक्का मुकरमा पहुँच गए। इनकी वालदा के बतन से रबिया का एक लड़का पैदा हुआ जिसका नाम रज़ा बिन रबिया था। रबिया की दूसरी बीवी से भी इसके कई बेटे बेटियाँ थे। मक्का आकर ज़ैद कुछ अर्सा अपने बड़े भाई ज़हरा के साथ रिहाइश पजीर रहे। जब जवान हो गए तो बनी खज़ा के सरदार हलील की लड़की बिनते हलील का रिश्ता तलब किया। हलील इस वक्त काबा का मतवली था। उसने आपके ख़ानदान की शराफत को देखते हुए अपनी बेटी का निकाह कसा से कर दिया, जिसके बतन से आपके 4 बेटे पैदा हुए, अब्दुलदार, अब्द मुनाफ, अब्दुल अज़ा, अब्द बिन कसा। हलील बुढ़ापे की वजह से कमज़ोर हो गया। उसने महसूस किया कि वो काबा की तवल्लियत के फ़राइज़ सर अंजाम देने से कासिर है। उसने अपनी बेटी हिबा को अपनी जगह मतवली बना दिया। हिबा ने कहा कि मैं ना तो काबा का दरवाज़ा खोल सकती हूँ और ना ही बंद कर सकती हूँ। उसने दरवाज़ा खोलने और बंद करने की जिम्मेदारी अपने बेटे अबू गबशान के सुपुर्द कर दी। कसा ने शराब का एक मस्कीज़ा और सारंगी के एवज़ अबू गशाम से काबे की तवल्लियत का हक खरीद लिया। बनु खज़ा को कसा के मतवली बनने पर बड़ा रंज हुआ। उन्होंने तलवार के ज़ोर से ये हक छीनने का फ़ैसला कर लिया। कसा ने भी अपने भाइयों को मदद के लिए पुकारा। कसा के मक्का में मौजूद भाई ज़हरा और अज़रा में मुकीम माँ की जानब से भाई अर्ज़ा बिन रबिया अपने 3 दूसरे भाइयों हमदर्दों कबीला के जवानों का लश्कर लेकर मक्का पाक पहुँच गए। खूब जंग हुई। दोनों तरफ के कई आदमी मारे गए मगर फतह शिकस्त का फ़ैसला ना हो सका। चनाचा तय पाया कि फ़रीक़ैन उमरो बिन औफ बिन काब को अपना सालस मुकर्रर कर लें और वो जो फ़ैसला करेंगे उसे सब तस्लीम कर लेंगे। जब फ़रीक़ैन ने उमरो को अपना हाकिम मान लिया तो उसने कहा कि कल सहने काबा में आपके झगड़े का फ़ैसला किया जाएगा। दूसरे रोज़ जब दोनों फ़रीक सहने काबा में जमा हो गए तो उमरो बिन औफ खड़ा हो गया और उसने ऐलान किया कि कान खोल कर सुन लो। फ़रीक़ैन के दरमियान जो खून रेजी हुई मैंने उसको अपने 2 कदमों के नीचे रोन दिया। बस किसी फ़रीक के मकतूलों का खून बहा, दूसरे फ़रीक पर नहीं। तवल्लियत काबा के बारे में उसने ये फ़ैसला किया कि काबा का मतवली मैं कसा को मुकर्रर करता हूँ। काब बिन लवी की औलाद में से कसा पहला शख्स है जिसको हुकूमत मिली और सारी कौम ने बरज़ा रग़बत इनकी अतात कबूल की। कसा की शख्सियत में ही हजाबा, अफादा, सकाया, लवा और एजाज़ात जमा हो गई। उसने तमाम लोगों को अपने अपने हिस्से में
رہائشی مکانات بنانے کی اجازت دے دی۔ قصا کی دانشمندانہ اور جرت مندانہ قیادت کے طفیل قریش کو عزت کی زندگی بسر کرنے کا موقع ملا تھا۔ اس باعث وہ قصا کے احسان مند تھے، اس کے ہر حکم کو دل و جان سے تسلیم کرتے اور بجا لاتے۔ ہر جوڑے کی شادی قصا کے گھر طے پاتی۔ جب بھی کوئی مشکل پیش آتی تو قصا ساری قوم اس کے گھر میں جمع ہو جاتی، اپنے جھگڑوں کے فیصلے کرواتی۔ جنگ کی نوبت آتی تو جنگی علم باندھنے کا فریضہ قصا انجام دیتے۔ قصا نے ایک عمارت تعمیر کی جس کا نام دار النداء رکھا گیا۔ اس کا دروازہ حرم شریف میں کھلتا تھا۔ قصا اس میں بیٹھ کر قوم کے مسائل باہمی مشورے سے حل کرتے۔ ان کے حکم پر بچے بوڑھے سب وہاں حاضر ہو جاتے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی وفات کے بعد ان کے صاحبزادے نابت نے زمام کار اپنے ہاتھ میں لی۔ ان کے 12 بھائیوں اور اولاد نے کثیر قبیلہ کی شکل اختیار کر لی۔ نابت کی وفات کے بعد مفاز بن عمرو جرہمی نے بیت اللہ شریف کی تولیت پر قبضہ کر لیا۔ کچھ عرصہ تو معاملات ٹھیک رہے، لیکن پھر اقتدار نے ان کا دماغ خراب کر دیا اور وہ برائیوں میں گرفتار ہو کر دین حنفیہ سے دور ہو گئے۔ مکہ مکرمہ سے بنو جرہم کے اقتدار کا خاتمہ اس وقت ہوا جب بنو خزاع نے بنو بکر بن عبد مناف بن کنانہ بن غبشان بن عمرو عبد و قبائل نے مل کر بنو جرہم کے ساتھ جنگ کی۔ بنو خزاع عرصہ دراز تک مکہ مکرمہ پر حکمرانی کرتے رہے۔ ان کا ایک بدبخت فرد عمرو بن نہی جو اپنے زمانے میں اپنے قبیلے کا سردار تھا، وہ ملک عرب میں بت پرستی کی لعنت پھیلانے کا باعث بنا۔ آخر کر قصا نے اس کا تختہ الٹ دیا۔ اس طرح 100 سال بعد سیدنا حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کو اپنا کھویا ہوا مقام واپس مل گیا۔ قصا کے 4 فرزند تھے۔ بڑے بیٹے کا نام عبدالدار، ان سے چھوٹا عبد المناف۔ عمر کے لحاظ سے عبدالدار اگرچہ بڑے تھے، لیکن عبد مناف کی ذاتی خوبیوں کے باعث ساری قوم ان کی گرویدہ تھی۔ ان کی سخاوت کے باعث قریش ان کو ابو الفیاض کے لقب سے پکارا کرتے تھے۔ قصا کے بڑے بیٹے سے زیادہ محبت تھی۔ انہوں نے پانچوں مناصب پر عبدالدار کو فائز کر دیا، لیکن امام محمد بن یوسف السائی لکھتے ہیں قصا نے اپنے مناصب کو اپنے بیٹوں میں تقسیم کر دیا۔ سقایا عبد مناف تفویض کیا۔ ان کی ذریت میں سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے۔ حجابہ لوا عبدالدار کو دیا، یعنی خانہ کعبہ کی خدمت، اور جھنڈا اور ایام منع میں حاجیوں کی میزبانی کا فریضہ عبدالاعضیٰ کو سونپا، اور ان کی اجازت کے بغیر کوئی اپنا چولہا گرم نہیں کر سکتا تھا، اور وادی کی حفاظت کی ذمہ داری قصا کو سونپی۔ یہی قول درست ہے۔ قصا کو وفات کے بعد ہجون میں دفن کیا گیا۔ اس کے بعد سارے لوگ اپنی میتوں کو وہیں دفن کرنے لگے۔ قصا کے چند حکیمانہ اقوال میں سے ایک درج ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جس نے کسی سفلہ مزاج اور کمینہ خصلت آدمی کا احترام کیا، وہ گویا اس کی کمینگی میں اس کا حصہ دار ہے۔ عزت و تکریم سے جس کی اصلاح نہیں ہوتی، ذلت و رسوائی اس کی اصلاح کر دیتی ہے۔ اللہ سے دعا ہے ہمیں اللہ پاک حق بات سمجھنے کی، سننے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔